जब तक जिंदा हूँ इंसाफ और कानून की जंग लड़ूंगा। वजीर आज़म इमरान खान का आज़म इस्लामाबाद में रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, पनामा केस में कैसे कैसे झूठ बोले गए। कभी कतरी ख़त तो कभी कैलिबरी फॉन्ट आ गया। बरतानिया में कतरी ख़त आता तो उसी वक्त केस रोक कर जेल में डाल देते। कानून की बालादस्ती तक खुशहाली नहीं आ सकती। कहा, बरतानिया में किसी पर अवाम का पैसा चोरी करने का इल्ज़ाम भी लग जाए तो वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता। वज़ीर आज़म ने फिर पर्दे की अहमियत उजागर की। कहा, बरतानिया में रह कर समझ आया कि पर्दा शादी का मुहाफ़िज़ है, ख़ानदानी निज़ाम को जोड़ कर रखता है। दीन में ज़बरदस्ती नहीं, लेकिन नौजवानों को सही और गलत रास्ते का बता सकते हैं। मदीना की रियासत दुनिया के लिए रोल मॉडल है। जिन्हें हम काफिर समझते हैं वो रियासत मदीना के उसूलों पर चलकर ऊपर आ गए। पहली बार बरतानिया गया तो देखकर हैरान हुआ, फलाही रियासत क्या होती है। वजीर आज़म कहते हैं, रियासत मदीना का क़याम फ़िक्री इनकलाब था। रियासत मदीना में मेरिट का सिस्टम था, जो भी बासलाहियत था वो ऊपर जाता था। हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कमी नहीं, बस हमें अपना रास्ता ठीक करना है। वज़ीर आज़म ने सालाना मुकाबला कुतुब सीरत के कामयाब मुसन्निफ़ीन में इनामात तक़सीम किए। कॉन्फ्रेंस में सदर, वफ़ाक़ी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा और मशाइख की बड़ी तादाद शरीक हुई। जिस मुल्क में अवाम फाकों से मर रहे हों वहाँ हुक्मरान रियासत मदीना की बात करता है। सरकारी खर्च पर सफ़र करने वालों को क्या खबर अवाम पर क्या क़यामत गुजर रही है। नून लीगी रहनुमा मरियम नवाज की गोलाबारी। कहा, क्या कोई शख्स ऐसा बेहिस, गूंगा, बहरा और अंधा हो सकता है। शहबाज गिल का जवाबी बाउंसर। कहते हैं, भाषण देने वाली के अब्बा कहते थे मेरे असासे आमदन से जायद हैं तो तुम्हें क्या। अब्बा जान से जवाब ले दें, जायदादें कहाँ से बनाई। आप भी जवाब दे दें कि अरबों की जायदाद कहाँ से उगाई। नून लीग महंगाई और मईशत की तबाही के खिलाफ कल से सड़कों पर आएगी। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी इजलास में अवाम के हुकूक के लिए रास्त इक़दाम का फैसला। पहला एहतजाजी मुजाहिरा रावलपिंडी में होगा। मुल्क गिर मुजाहिरों के लिए इंतज़ामी कमेटियाँ तश्कील। सूबों और अजला में पार्टी ओहदेदारों को एहतजाज की कॉल दे दी गई। हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत पर कम टैक्स ले रही है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का एतराफ़। कहा, अगर पेट्रोलियम लेवी 36 रुपये होती तो हुकूमत 5-6 अरब रुपए जमा कर लेती। बजट में सोचना चाहिए था कि लेवी कितनी हो। लेवी बढ़ाएंगे तो पेट्रोल और महंगा होगा। वज़ीर आज़म कहते हैं, घबराए नहीं, अब पूरा मुल्क घबरा रहा है। अवाम की तकलीफ का वाहिद हल आम इंतखाबात हैं। ऑपोजिशन जान ले, ये शोर शराबे का वक्त नहीं, जिम्मेदारी का सबूत दे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, ऑपोजिशन ने गलती की तो उनके लिए मसाइल पैदा होंगे। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, कोई गलत फहमी में ना रहे। ऑपोजिशन अफवाहों के सहारे तहरीक चलाना चाहती है। 10-15 दिन में तमाम अफवाहें दम तोड़ जाएंगी। पाक बहरिया ने भारतीय सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। भारतीय बहरिया के अजाइम समंदर बोर्ड ISPR के मुताबिक भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश की। लॉन्ग रेंज मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट ने बरवक्त सुराग लगाया। पाक बहरिया ने तीसरी बार भारतीय सबमरीन का सुराग लगाया। ज़मीनी अफवाज हों या समंदरी और फ़िज़ाई हदूद, भारत ने हमेशा मुँह की खाई। भारत की बुज़दिलाना कोशिश काबिल मज़म्मत है। जब भी किसी आबदोज़ का सुराग लगे तो वो ख़त्म तसव्वुर की जाती है। शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और शेख रशीद का भारतीय आबदोज़ का सुराग लगाने पर खिराज तहसीन। कहा, पाक बहरिया ने फिर अपनी सलाहियत का लोहा मनवाया। अफवाज ने अर्ज़ वतन के लिए हमेशा शुजाअत का मुजाहरा किया। ऐवान सदर में कौमी रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस, उलमाए किराम और मशाइख ने सीरत नबी पर रोशनी डाली। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं, सीरत से रहनुमाई लेकर हमने कोरोना जैसे चैलेंज का मुकाबला किया। पक्का ईमान है पाकिस्तान के अंदर तब्दीली मस्जिद से आएगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की लाहौर में महफिल मीलाद में शिरकत। कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर अरसे में इनकलाब आफरी इस्लाहात करके मिसाली माशरा कायम किया।
وزیر اعلیٰ سندھ کی بھی کراچی میں عید میلاد النبی کے جلوس میں شرکت، کہا ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ سید عرب و عجم ہادی اعظم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن انتہائی عقیدت و احترام سے جاری۔ گلی گلی نگر نگر جلوس اور ریلیاں، ہر طرف رنگ و نور کی برسات، ہر سو درود و سلام کی صدائیں۔ کراچی میں عید میلاد النبی کا روایتی جلوس، عقیدت مند شریک، مختلف علاقوں سے لوگ مرکزی جلوس میں شامل ہوتے رہے۔ مرکزی جلوس کے اختتام پر نشتر پارک میں سیرت کانفرنس۔ لاہور میں بھی جشن عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں ریلیاں، کوئٹہ میں 12 ربیع الاول کا مرکزی جلوس سیراب روڈ سے نکالا گیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی بھی جشن عید میلاد النبی مذہبی عقیدت و احترام سے منا رہے ہیں۔ دن کے آغاز پر اسلام آباد میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ محسن انسانیت، خاتم المرسلین، امام الانبیاء، باعث تخلیق کائنات کی ولادت باسعادت کا مبارک دن، نبی مہربان تمام عالم کے لیے رحمت بن کر آئے، در مصطفیٰ سے کوئی ہاتھ خالی نہ گیا، سادگی و انکساری ایسی کہ کبھی کسی کام کو حقیر نہ جانا، بکریاں چرائیں، مسجد نبوی میں پتھر ڈھوئے، جنگ میں خندق کھودی، اپنے کپڑے خود دھوئے، گھر کے کام کاج میں ازواج مطہرات کا ہاتھ بٹاتے۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ لاہور میں عید میلاد النبی پر گلیوں اور بازاروں کی رونق دیدنی، بازاروں کو آرائشی سامان اور برقی کمکموں سے دلہن بنا دیا گیا۔ رسول کائنات سے عقیدت کے اظہار کے لیے جگہ جگہ نیاز کا اہتمام، بچوں کی عربی لباس میں اونٹوں کی سواری۔ پنجاب کی جیلوں کو عید میلاد النبی کی مناسبت سے سجایا گیا، قیدیوں کی ناشتے میں پراٹھے، حلوے، کھانے میں چکن بریانی، دہی اور میٹھے سے توازے۔ شہر تو شہر، دیہات میں بھی جشن میلاد پر خوب سجاوٹ۔ ناروال کے گاؤں چکری کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ فیصل آباد میں عید میلاد کی خوشی میں 100 دیگ پلاؤ کا لنگر شہریوں میں تقسیم۔ بجلی کی قیمت میں 2 روپے 65 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان، سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے نیپرا کو درخواست بھجوا دی۔ حتمی فیصلہ 27 اکتوبر کو ہوگا۔ ستمبر میں فرنس آئل سے پیدا بجلی کی لاگت 19 روپے 23 پیسے فی یونٹ رہی۔ IMF سے مذاکرات بے نتیجہ ختم ہونے کی اطلاعات درست نہیں، ترجمان وزارت خزانہ مزمل اسلم کہتے ہیں IMF سے مذاکرات جاری ہیں، شوکت طرین واشنگٹن میں ہیں۔ کراچی میں سمندر کی بے رحم موجیں، 2 زندگیاں نکل گئیں۔ ہاکس بے پر نہاتے ہوئے باپ بیٹی ڈوب کر جاں بحق، لاشیں ہسپتال منتقل۔ شاہدرہ لاہور میں 3 بھائیوں کے قتل کیس میں ملوث خاتون سمیت 3 مرکزی ملزمان گرفتار، پولیس کے دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ کوئٹہ میں سریاب روڈ بم دھماکے کا مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج، مقدمے میں اقدام قتل، بارودی مواد، دہشت گردی کی دیگر دفعات شامل۔ گزشتہ روز دھماکے میں 1 پولیس اہلکار جاں بحق، 17 افراد زخمی ہوئے تھے۔ قاتل مچھر کی اسلام آباد پر یلغار، کئی شہری ڈینگی وائرس کا شکار۔ 24 گھنٹے میں مزید 3 افراد چل بسے، 141 افراد بھی ڈینگی بخار میں مبتلا۔ پنجاب میں مزید 374، خیبر پختونخوا میں 241 کیس رپورٹ۔ ملک میں کرونا کے مزید 20 مریض انتقال کر گئے، 603 نئے کرونا کیس رپورٹ۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 1.37% رہی۔ FATF کا پیرس میں 3 روزہ اجلاس، پاکستان کے زمینی حقائق اور قانون سازی پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا۔ پاکستان نے FATF کے 27 نکاتی ایکشن پلان میں سے اب تک 26 نکات پر عمل کیا۔ پاکستان کے اسٹیٹس میں تبدیلی کا فیصلہ اپریل 2022 تک کیے جانے کا امکان۔ روس، چین اور پاکستان افغانستان کی امداد کے لیے تیار۔ تینوں ملکوں کے ماسکو کی میزبانی میں باضابطہ مذاکرات کل ہوں گے۔ روس کا کہنا ہے مذاکرات میں افغان طالبان کا وفد بھی شریک ہوگا۔ انسانی اور اقتصادی امداد کا طریقہ کار طے کیا جائے گا۔
T20 वर्ल्ड कप क्वालिफायर के सनसनीखेज मुकाबले स्कॉटलैंड ने पापुआ न्यू गिनी को 17 रन से शिकस्त दे दी। दूसरे मैच में ओमान के खिलाफ बांग्लादेश की टॉस जीतकर पहले बैटिंग। शिकस्त की सूरत में बांग्लादेश इवेंट से बाहर हो जाएगा। आलमी इवेंट के तमाम मैचेस देखिए मुल्क के पहले HD चैनल A स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। होकर खेलो एक जान, साथ तुम्हारे पाकिस्तान। शाहीनों का मिशन T20 वर्ल्ड कप। दुबई में कौमी स्क्वाड का ट्रेनिंग सेशन। शाहीन जनूबी अफ्रीका के खिलाफ दूसरा वार्म अप मैच कल खेलेंगे। गुज़श्ता रोज पाकिस्तान ने पहले वार्म अप मैच में वेस्ट इंडीज को 7 विकेट से जेर किया। क्रिकेट का सबसे बड़ा शो हर लम्हा पुरजोश। आज मेहमान बनेंगी अदाकारा अमार खान और करेंगी वसीम बादामी के मासूमाना सवालात का सामना। प्रोग्राम में शामिल होंगे चैंपियन कप्तान यूनुस खान के माहिराना तज्ज़िये और तबसरे। मुस्तफ़ा चौधरी, आदि और अहमद शाह लगाएंगे कॉमेडी का तड़का। देखिए प्रोग्राम रात 11:03 पर सिर्फ ARY न्यूज़ पर। चिन्योट में बाबा साद फकीर के उर्स पर नेज़ाबाजी का मुकाबला। टूर्नामेंट में पाकिस्तान भर से नेज़ाबाजों ने हिस्सा लिया। इवेंट पर इलाके के सकाफती रंग भी नुमाया रहे। और मुत्तहिदा अरब अमारात में 10 ग्राम सोने की कीमत 2092 दिरहम हो गई। 1 ग्राम सोना 209 दिरहम, 1 मिलीग्राम सोना 20 फिज़ का है।